दारुल और इनके उलमा से। यूट्यूब से ना सुनिए, आप कुरान सुनिए। तारीखी चीजें जो आपके मोहतरम उलमा वेबसाइट के जरिए उतारी गई उनको पढ़िए। व्हाट्सएप और यूट्यूब के जरिए आपके दीनी मसाइल मत हासिल कीजिए। जिनके अंदर तकवा महसूस कीजिए, जिनके अंदर इल्म महसूस कीजिए, जिनके किरदार को आप जानिए, उनसे दीन सीखिए। हर आदमी से दीन नहीं सीखा जाता। दीवार पर तहरीर लिखी हो उसे पढ़ करके अपने दीन का सुकून नहीं सीखा जाता। हज़रत गिरामी आपने सुन लिया, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस ज़िंदगी के इन हुस्नों को यहाँ कहीं आपको नजर नहीं आएगा, किसी हिस्से में नजर नहीं आएगा कि उन्होंने वेद पढ़ा हो, कुरान पढ़ा हो। मगर जब रामचंद्र आया मुनाज़रे के लिए बरेली में, तो आला हज़रत ने किसी और को नहीं, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा। और एक बार की बात नहीं, एक रास्ते से नहीं लुटेरों ने लूटना चाहा। इन पंडितों को मुनाज़रों के लिए खड़ा किया और उधर से मुसलमानों की शक्ल सूरत में पूरी फौज तैयार कर दी। वो अलग मुकाबला नजीबाबाद की नौ से खता गया। ये हज़रत अली कादरी आया हुआ, इससे मुनाज़रा ठन गया, उसने एक्सेप्ट कर लिया, फौरन मुनाज़िर भेजिए। सरूर अफादी का मकाम अगर समझना है तो आला हज़रत की निगाह से समझो। इमाम अहले सुन्नत ने हुज्जतुल इस्लाम से फरमाया, हुज्जतुल इस्लाम कौम को बेहतरीन आदमी के अजीज, शानदार फकीह, अच्छे मुहद्दिस, बेहतरीन मुनाज़िर थे। कहा सरूर अफादी को खत्मी को फलानी तार भेजो, हमें रवाना होना है, नजीबाबाद बिजनौर जाना है। और साथ में सदरुल शरिया को ले लो। सदरुल शरिया कौन साहिब बहारी शरीयत, जो खुद भी मुनाज़िर थे, खुद भी मुदर्रिस थे, खुद भी मुतकल्लिम थे, खुद भी फकीह थे। मगर आला हज़रत ने अपने शहज़ादे वाला हुज्जतुल इस्लाम को हुक्म दिया, तुम और सदरुल शरिया जाना, बगैर सदरुल अफादी के मत जाना। क्या मोहब्बत थी, क्या चाहत थी, क्या लगाव था, क्या अंदाज था। हमारे दारुल उलूम का फारिग हो या किसी और दारुल उलूम का फारिग हो, हमारा बेटा हो, हमारी बेटा हो या बेटा हो, हमारे पीर से मुरीद हो या किसी और खानकाह से मुरीद हो, हमारी कौम का, हमारी जात बेरादरी का हो या किसी और जात बेरादरी का हो, इससे कोई कर्ज नहीं होता है आदमी को। उसका उसकी निगाह, उसकी नजर इस बात पर होती है कि इस्लामी नजरियात को फरोग कहाँ से मिलेगा, हमारे मजहब को ताकत कहाँ से मिलेगी, कौम को हिम्मत कहाँ से मिलेगी, कौम के इस अजीम आलम को तकवीयत कहाँ से पहुंचेगी। हुक्म हुआ हुज्जतुल इस्लाम और सदरुल शरिया को कि आप जाइए और मुरादाबाद से सदरुल अफादी को ले लीजिए, तब जाकर के नजीबाबाद में मुनाज़रा कीजिए। और इतना ही नहीं कहा जा रहा कि ये हुक्म दिया था मुतकल्लिम वही है, तर्जमान वही रहेंगे। आप जरा गौर कीजिए, एक मुनाज़रे की बात नहीं है, ऐसे तमाम मुनाज़रे यहाँ से लेकर भागलपुर तक, बरेली तक, जहाँ जहाँ आप देखते जाइए। ये किसी पंडित से मुनाज़रा नहीं था, मुकालमा नहीं था, ये एक अशरफ अली थानवी मुसलमान नामी उस शरीर से था जिसने ऐसी दो हिस्सों में मुसलमानों को बांट दिया कि क़यामत तक इत्तेहाद का आशा खड़ा करने के लिए दुश्मनी है। मगर जब सदरुल अफादी नजीबाबाद पहुंचे तो उनको चैलेंज कबूल हो गया, तो मुनाज़रा होना चाहिए। जवाब मिला, हमारा मेहमान रात ही को रुखसत हो गया। शेर आया तो पीछे से कहा जा रहा है, वो
وہ سارے جانور بھاگ گئے، اینیملز ان کے مقابلے کی ہمت نہیں۔ عزیزان ملت اسلامیہ مناظرے کروائے گئے، مسلمانوں کے چہروں کے ذریعے اسلامی نام سے مناظرے کروائے گئے بڑے بڑے پنڈتوں سے، مگر جب دیکھا یہ کچھ کام نہیں کرتا تو ایک نیا پیدا کرنے کی کوشش کیا مرزا قادیان کو، اور ساتھ ہی کہہ دیا کہ یہاں جو بھارت میں مسلمان ہیں یہ تو پہلے ہندو ان کے باپ دادا تھے، ان کے پوروج سب ہندو تھے، گھر واپسی کرو۔ آج کی گھر کی واپسی کوئی نئی چیز نہیں ہے، گھر واپسی کی بات انگریزوں کے زمانے سے چلتی ہے۔ گھر واپسی امتداد کی تحریک، اس امتداد کی تحریک کو روکنے کے لیے پوری جماعت رضائے مصطفیٰ کرنی چاہیے۔ حضور مفتی عالم، حضور محدث عالم حضرت پیر جماعت علی، تمام بزرگان دین سب آ گئے میدان میں، مگر کوئی پورے بھارت میں دوڑ دوڑ کر اس تحریک کو لیڈ کر رہا تھا، اس کی پیشوائی کر رہا تھا تو وہ کوئی اور نہیں، حضور صلی اللہ علیہ رحمت و رضوان کی ذات۔ ہم طاقت میں جب تھے جب وہی رضوی نعیمی تھا، وہی نعیمی رضوی تھا، جب نعیمی رضوی مل کے اشرفی تھا، جب ہم سب مل کر ایک تھے، یعنی محدث اعظم بھی ساتھ تھے، شیخ اہل سنت بھی ساتھ تھے، مفتی اعظم بھی ساتھ تھے، اور حضور صدر الفاضل اس وقت مناظرہ کر رہے تھے۔ غور کیجیے اور سمجھنے کی کوشش کیجیے، صداقت کہاں ہے، سچائی کہاں ہے، ایمان کہاں ہے، تقویٰ کہاں ہے، قوت کہاں ہے، سلامتی کہاں ہے، سیاست کہاں ہے، ایمانداری کہاں ہے؟ جب تک آپ سچی نگاہ سے نہ دیکھیں گے، مختلف ٹکڑوں میں بٹے رہیں گے، اس وقت یقین مانیں آپ کے لیے کامیابی نہیں ہو سکتی ہے، آپ کے لیے کامرانی نہیں ہو سکتی ہے، آپ کے لیے ترقی نہیں ہو سکتی ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، آئیے ذرا پلٹ کر تقدیر کا دوسرا رخ دیکھیے۔ کل لوگوں کو مجبور کیا جا رہا تھا، ان میں تقریریں کی جا رہی تھی، انہیں سمجھایا جا رہا تھا تمہارے پوروج، تمہارے اسلاف، تمہارے آباء و اجداد غیر مسلم ہے، ان ظالم حکمرانوں نے، مغل بادشاہوں نے اپنے طاقت کے ذریعے تمہیں مسلمان بنایا ہے، اس لیے تمہارے لیے ضروری ہے کہ تم اپنے گھروں کو واپسی کر لو۔ اس بڑھتے ہوئے سیلاب کو روکنے کے لیے، اس بڑھتے ہوئے سیلاب کے سامنے بند باندھنے کے لیے، اس بڑھتے ہوئے انقلاب کی آندھی کے سامنے طاقت کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے اگر کوئی جماعت تھی تو وہ جماعت رضائے مصطفیٰ تھی، اور اگر کوئی مقابلہ کر رہا تھا تو وہ رسول اللہ کی ذات۔ مگر آپ ذرا دیکھیے اور غور کریے، سمجھنے کی کوشش کریے، فتویٰ کی کتابوں کا مطالعہ آپ نہیں کر سکتے، اپنے علماء کی بارگاہ میں حاضری کیجیے۔ کسی بت کو پھول چڑھانا کیا ہے؟ بت سمجھتے ہیں آپ؟ ارے مجھے بولیے، بت سمجھتے ہیں؟ بت کو پھول چڑھانا کیا ہے؟ بولیے، مجھے بولیے، کیا ہے؟ حرام ہے، کفر ہے۔ بت پرستوں کی بت پرستی پر راضی ہونا کفر ہے۔ خوشی خوشی پیشانی پہ نہیں، ہاتھ پر بھی اشکا لگوانا، ارے بولو بھائی کیا ہے؟ ہمیں جواب دو۔ ان کے میلوں میں خوشی خوشی جانا اور اس کو اس نیت سے شرکت کرنا کہ ہم تمہاری اس بت پرستی سے خوش ہیں اور ہم بھی خوشی میں شریک ہیں، ہاں ہاردک شبھیچھا کرنے آئے ہیں، ہم تمہارا سواگت کرنے آئے ہیں، ہم پھول لے کر آئے ہیں، ہم سوگات
رائن بھائی پانی پانی ہماری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے مگر آپ پتہ نہیں کیوں عجیب خیال رکھتے ہیں کہ کچھ عجوبہ آئے آپ دھیان سے دیکھیں تو سمجھ میں آئے چٹائی وہ پرانی مگر آپ کا دل ایسا ہے جو بیچ میں لگتا مولا علی کے مقدس پنڈلی سے